अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। ऑपरेशन कमल फार्म हाउस मामला मुनगुरु इलेक्शन तक तहकीकात पर अदालत की रोक। भारत जोड़ो यात्रा से है मरकज की नींदें हराम, कांग्रेस हुई बहुत मजबूत, खड़गे का इंतखाब तारीख साज। वंदे भारत ट्रेन एक मरतबा फिर हादसे का शिकार। और दिल्ली से बेंगलुरु के लिए टेक ऑफ के वक्त तैयारे के इंजन में लगी आग। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना हाईकोर्ट ने टीआरएस के अरकान असम्बली को खरीदने के मामले में एक अहम फैसला सुनाया है। अदालत ने मुनगुरु ज़िमनी इंतखाब तक इस मामले की तहकीकात रोक देने पुलिस को हिदायत दी है। मीडिया रिपोर्ट्स और बीजेपी के जराये के मुताबिक अरकान असम्बली को खरीदने के मामले में बीजेपी की जानिब से दाखिल की गई दरख्वास्त पर अदालत में समाअत हुई। अदालत ने 4 नवंबर तक रोक लगा दी है। तेलंगाना हुकूमत ने तांडूर के एमएलए पायलट रोहित रेड्डी की सिक्योरिटी बढ़ाने का फैसला किया है, जिन्होंने हुक्मरान जमात के एमएलएस की खरीदारी का पर्दाफाश किया था। महकमे दाखिला ने रोहित रेड्डी को 4+4 गनमैन अलाट करने के अहकाम जारी किए हैं। फिलहाल रोहित रेड्डी के पास 2+2 सिक्योरिटी है। हालिया पेशरफ्त के तनाजुर में इस तादाद को बढ़ाकर 4+4 कर दिया गया है। इसके अलावा हुक्मनामे में कहा गया है कि उन्हें बुलेट प्रूफ गाड़ी भी अलाट की जा रही है। वाज़ेह रहे कि 3 दिन कबल टीआरएस के 4 अरकान असम्बली को पार्टी से मुनहरिफ होने की तरगीब देते हुए भारी लालच दिया गया था। उस वाक़े ने रियासत की सियासत में सनसनी पैदा कर दी थी। रोहित रेड्डी उस मामले में कलीदी हैसियत रखते हैं। पुलिस ने उनकी दी गई इत्तला पर मोइनाबाद फार्म हाउस पर छापा मारा और मुलजिमीन को रंगे हाथों पकड़ लिया। पुलिस ने तांडूर के एमएलए की शिकायत की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज किया और तहकीकात कर रही है। एहतियाती इक़दाम के तहत हुकूमत ने उनके लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी है। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान व हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के सदर मोहम्मद अजहरुद्दीन से तेलंगाना के वज़ीर फ़ाइनेंस हरीश राव ने मुलाकात करते हुए उन्हें पुरसा दिया। वाज़ेह रहे कि चंद दिन कबल अजहरुद्दीन के वालिद मोहम्मद अजीज़ुद्दीन का इंतकाल हुआ था। मुनगुरु असम्बली हल्के के ज़िमनी इंतखाब और दीगर सियासी मसरूफ़ात के बायस हरीश राव उनसे मुलाकात नहीं कर सके थे। आज हरीश राव ने अजहरुद्दीन की क़यामगाह पहुँचकर उनसे मुलाकात की और पुरसा दिया। कमिश्नर ऑफ कॉलेजेस एजुकेशन तेलंगाना की हिदायत और रंगारत्नम प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन की इत्तला के मुताबिक गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन में कॉमर्स, कंप्यूटर साइंस, तेलुगु और हिस्ट्री उर्दू मीडियम की जायदादों पर जुज़ वक्ती लेक्चरर्स की असामियों पर काबिल और तजुर्बेकार लेक्चरर्स से दरखास्तें मतलूब हैं। गेस्ट फैकल्टी लेक्चरर्स के तकर्रुर के लिए मुतल्लका मज़ामीन में कम अज़ कम 55% नशानात लाजमी हैं। लिहाजा ऐसे उम्मीदवार जो मुतल्लका मज़ामीन में PhD, नेट, सेट रखने के अलावा तदरीसी तजुर्बा रखते हैं, उन्हें तरजीह दी जाएगी। लिहाजा अहलियत रखने वाले उम्मीदवार 31 अक्टूबर तक 2 नवंबर की शाम 4 बजे तक कॉलेज हज़ा में दरखास्तें में इस्नाद व फ़ोटो जमा करवा सकते हैं। अहल उम्मीदवार को बज़रिए फ़ोन इंटरव्यू के मुकाम, तारीख और वक्त के बारे में इत्तला दी जाएगी। हैदराबाद के पुराने शहर में गुज़िश्ता रोज़ नमाज जुमा से क़बल बारकस की एक बुज़ुर्ग शख्सियत का मस्जिद में हार्ट अटैक से इंतकाल हो गया। बताया जाता है कि बारकस की मस्जिद तौहीद में हबीब अहमद बगदादी नामी शख्स नमाज जुमा की अदायगी के लिए पहुंचे थे। अभी नमाज जुमा के खुतबे का आगाज़ नहीं हुआ था। चंद मुसल्ली ही मस्जिद में जमा हुए थे और उनमें बाद सुन्नत नमाज की अदायगी में मसरूफ़ थे कि इस दौरान हबीब अहमद बगदादी भी मस्जिद में दाखिल हो गए और खुतबे जुमा की लाइव पेशकशी की तैयारी कर रहे थे कि अचानक उन्हें हार्ट अटैक आ गया और वो ठहरे ठहरे ही सामने की सफ़ में सुन्नत नमाज अदा करने वाले एक नमाजी पर गिर पड़े। मस्जिद के अंदर मौजूद CCTV कैमरे में यह सब रिकॉर्ड हो गया। कौमी दारुल हुकूमत नई दिल्ली में इंडिगो का एक तैयारा हादसे का शिकार होने से महफूज रह गया। दिल्ली से बेंगलुरु जाने वाली परवाज़ के इंजन में टेक ऑफ से पहले आग लग गई। इंजन में आग लगने की इत्तला के बाद पायलट ने इमरजेंसी लैंडिंग की। मुसाफिरों और अमले के अरकान को फौरी तौर पर तैयारे से नीचे उतार लिया गया। हुक्काम का कहना है कि तैयारे में सवार तमाम अफराद महफूज हैं। तफसीलात के मुताबिक इंडिगो एयरलाइन की फ़्लाइट ने 6E2131 जुमा की रात 177 मुसाफिरों के साथ दिल्ली से बेंगलुरु के लिए उड़ान भरी, लेकिन रनवे पर टेक ऑफ करते वक्त इंजन में आग लग गई। जहाज़ में बैठे मुसाफिर खिड़कियों से ये मंजर देखकर खौफजदा हो गए। वंदे भारत एक्सप्रेस एक मरतबा फिर हादसे का शिकार हो गई। गुजरात के वलसाड में वंदे भारत ट्रेन से गाय टकरा गई। उस हादसे में ट्रेन के अगले हिस्से को नुकसान पहुंचा। हाल ही में अहमदाबाद और आनंद के करीब वंदे भारत एक्सप्रेस को हादसा पेश आया था। उस हादसे में किसी के जख्मी होने की कोई इत्तला नहीं मिली है, लेकिन ट्रेन के इंजन के निचले हिस्से को भी नुकसान पहुँचा है।
کانگریس نے جمہوری طریقے سے ملکارجن کھڑگے کا قومی صدارت کے لیے انتخاب کرتے ہوئے نئی تاریخ رقم کی ہے۔ ایک طرف انہوں نے ان مخالفین کے منہ بند کر دیے جو یہ کہتے نہیں تھکتے تھے کہ کانگریس ایک خاندان کی پارٹی ہے اور یہ نہرو گاندھی کے خاندان سے کبھی نہیں نکل سکتی۔ دوسرے کھڑگے کے انتخاب سے یہ پیغام بھی دے دیا کہ کانگریس ہر لحاظ سے مضبوط اور متحد ہے۔ بھارت جوڑو یاترا نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی نیندیں حرام کر دی ہیں اور جنوبی ہند میں اس وقت ملک کی سب سے قدیم سیاسی جماعت عوام کی سب سے زیادہ پسندیدہ پارٹی بن گئی ہے، جس کے اثرات 2024 کے عام انتخابات پر لازمی پڑیں گے۔ ان خیالات کا اظہار سیاسی تجزیہ کار اور سماجی کارکن مولانا سید طارق انور نے ایک پریس ریلیز جاری کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ملکارجن کھڑگے کے نہایت سوچ سمجھ بوجھ والے، دور اندیش، گہری سیاسی بصیرت کے مالک اور زمینی حالات کے عمیق سمجھ رکھنے والے سیاستداں ہیں۔ کانگریس نے بابو جگجیون رام کے بعد کسی دلت لائق اور فائق، عوامی پسند کے متحرک، فعال اور زمین سے جڑے لیڈر کا انتخاب کرتے ہوئے دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ کانگریس میں جمہوری خطرے آج بھی زندہ ہیں۔ اس کے یہاں چھوٹے بڑے، ذات برادری، ادنا و اعلیٰ کی کوئی تفریق نہیں ہے۔ اگر کوئی لیڈر اہل ہے تو اس کی خودداد صلاحیتوں سے پارٹی استفادہ کرنے سے کبھی گریز نہیں کرتی۔ کھڑگے کا انتخاب یہ بھی بتاتا ہے کہ کانگریس ملک بھر میں مضبوط سے مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ مولانا طارق نے کہا کہ کانگریس نے 8 زبانوں کے عالم، کبھی ہار نہ ماننے والے اور ہر حالات میں اپنی انفرادیت کو برقرار رکھنے والے کھڑگے کو پارٹی کا قومی صدر بنا کر بھارتیہ جنتا پارٹی کے ذریعے پھیلائی جانے والی ان افواہوں کا خاتمہ کر دیا ہے کہ کانگریس ایک خاندان کی جماعت ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنوبی ہند میں راہل گاندھی کی بھارت جوڑو یاترا نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ راہل کی کوششیں مرکزی اقتدار پر قابض جماعت کی طاقت کو کمزور کرنے کی سمت ایک مثبت اور کارآمد قدم ہے۔ ریاست اتر پردیش کے کاس گنج کی سیشن کورٹ کی فیملی کورٹ میں جمعرات کو اس وقت عجیب منظر دیکھنے کو ملا جب 2 خاتون وکلا کے درمیان کسی بات پر جھگڑا ہو گیا۔ کچھ ہی دیر میں دونوں خواتین وکلا کے درمیان ہاتھا پائی ہو گئی۔ جب دونوں میں جھگڑا ہوا تو وہاں موجود دیگر وکلا نے ویڈیو بنا لی، تاہم مداخلت کے بعد معاملہ ٹھنڈا ہو گیا۔ کاس گنج کے ایس پی جی ٹی ایس مورتی کے مطابق پولیس نے ایک خاتون وکیل کی شکایت پر 7 لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے۔ خواتین وکلا کے درمیان لڑائی کا ویڈیو جمعرات کا ہے۔ وائرل ویڈیو میں لڑتے ہوئے نظر آنے والی خاتون وکیل کاس گنج کی یوگیتا سکسینہ ہیں، جبکہ دوسری خاتون وکیل علی گڑھ کی سنیتا کوشک بتائی جا رہی ہیں۔ کاس گنج فیملی کورٹ میں دونوں خواتین وکلا اپنے اپنے موکلوں کی وکالت کرنے پہنچی تھیں۔ ان کے موکل بھی آپس میں میاں بیوی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یوگیتا سکسینہ کی موکل پارول سکسینہ ہیں، جبکہ سنیتا کوشک پارول کے شوہر راہل بوس کی وکیل ہیں۔ جمعرات کو فیملی کورٹ میں ان کے کیس کی تاریخ تھی۔ دونوں خواتین وکلا کے درمیان اچانک کسی بات پر جھگڑا ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد جھگڑا ہاتھا پائی میں بدل گیا اور دونوں وکلا آپس میں لڑ پڑیں۔ موقع پر تعینات خواتین پولیس اہلکاروں نے مداخلت کی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ آپریشن کمل فارم ہاؤس معاملہ منگوڑو الیکشن تک تحقیقات پر عدالت کی روک۔ بھارت جوڑو یاترا سے ہے مرکز کی نیندیں حرام، کانگریس ہوئی بہت مضبوط، کھڑگے کا انتخاب تاریخ ساز۔ وندے بھارت ٹرین ایک مرتبہ پھر حادثے کا شکار۔ اور دہلی سے بنگلور کے لیے ٹیک آف کے وقت طیارے کے انجن میں لگی آگ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔